अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर कैफ़ दरबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यिबतन कशजरतिन तय्यिबतिन अस्लुहा साबितुन व फ़रउहा फ़िस्समा तुअती उकुलहा कुल्ला हीनिन बिइज़्नि रब्बिहा व यदरिबुल्लाहुल अम्साला लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून। क्या आपने नहीं देखा कि अल्लाह ताला ने पाकीज़ा बात की मिसाल किस तरह बयान फरमाई। मिसल एक पाकीज़ा दरख्त के जिसकी जड़ मजबूत है और जिसकी टहनियाँ आसमान में हैं, जो अपने परवरदिगार के हुक्म से हर वक्त अपना फल लाता है। और अल्लाह ताला लोगों के सामने मिसालें बयान फरमाता है ताकि वो नसीहत हासिल करें। अब यहाँ पर इन आयात में सबसे पहले जो इसका मतलब है वो है कि मोमिन की मिसाल उस दरख्त की तरह है जो गर्मी हो या सर्दी हर वक्त फल देता है। यानी कलेमातुन तय्यिबा से इस्लाम या ला इलाहा इल्लल्लाह मुराद है। और यहाँ पे सबसे पहले जब हम देखते हैं तो एक मुशाबहत को पहले कंपैरिजन कर लेते हैं कि एक दरख्त और मोमिन में मुशाबहत क्या है। दरख्त थकी हुई आँखों के लिए ठंडक और सुकून का बाइस बनते हैं। सब्ज़े को देखकर सुकून मिलता है, जबकि मोमिन की खुश अखलाक़ी की वजह से दिल खुश और आँखें ठंडी होती हैं। दरख्त कड़कती धूप में छाँव देते हैं, जबकि मोमिन दूसरों की तकलीफ़ में छाँव का किरदार अदा करते हैं। दरख्त माहौल को हवा की आलूदगी से बचाते हैं, जबकि मोमिन मुआशरे को आलूदगी से बचाते हैं। दरख्तों की कमी से कुदरती माहौल मुतासिर होता है। इसी तरह अगर मुआशरे में भलाई और नेकी की तरफ बुलाने वाले लोग कम होंगे तो मुआशरा भी क्या होगा, खराबी का शिकार हो जाएगा। दरख्त के तने से टेक लगाकर यानी सहारे का काम लिया जाता है, जबकि ज़िंदगी के सफ़र में एक मोमिन टेक का काम देता है, एक दूसरे को सपोर्ट करता है। दरख्त ज़मीन की ज़रखेज़ी की इलामत है, जबकि मोमिन की मौजूदगी से खैर बाकी रहती है। दरख्त को जितना फल लगता है वो उतना ही झुकता चला जाता है, और मोमिन के पास जितना इल्म, रिज़्क और तक़वा अल्लाह ताला नवाजते हैं उतनी ही उसमें आजिज़ी आ जाती है। दरख्त ख़त्म होने के बाद भी उसकी लकड़ी क्या होती है, काम आती है, जबकि मोमिन के जाने के बाद भी उसकी लिखी हुई अच्छी तहरीर, किताबें, कोई नेक काम की बुनियाद, सदका जारिया का काम आता है, यानी बतौर सदका जारिया। इवन कि अपनी उसकी औलाद भी अगर उसने नेकी की राहों पर उसको लगाया होगा तो वो भी उसके लिए सदका जारिया बनेगी। खजूर का दरख्त हर किस्म के हालात में, सहरा में हो, वो फलता फूलता रहता है। और इसी तरह मोमिन भी क्या है, हर किस्म के हालात में, वो अच्छे हों या फिर बुरे, अल्लाह का शुक्र अदा करता रहता है। दरख्त फल देकर या छाँव देकर कुछ ना कुछ फ़ायदा और मदद देता रहता है। मोमिन भी किसी न किसी सूरत में दीन के काम में लोगों को फ़ायदा और मदद देता रहता है। दरख्त की ऊपर की शाखें जितनी भी कद आवर हो जाएं उतनी ही मजबूत होती हैं, और मोमिन जितना भी बुलंद मुकाम पाले वो अपनी असल जड़ को नहीं भूलता। दरख्त की शाखें बाहम मिल जाती हैं तो एक ही दरख्त का हिस्सा मालूम होती हैं, जबकि मोमिन भी जब बाहम आपस में ताउन करते हैं तो काम एक ही हो रहा होता है दीन का, मगर उसमें किसी की मैं या अना का अंसर नहीं होता। मजबूत दरख्त के साथ कमज़ोर टहनियाँ भी ऊपर पहुँच जाती हैं।
جبکہ مومن بھی کیا ہے، اسی طرح سے بلندی پر جاتا ہے، پہنچتا ہے، لیکن اس کے اندر انا یا تکبر موجود نہیں ہوتا، اور اسی طرح وہ وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِن فَوْقِ الْأَرْضِ مَا لَهَا مِن قَرَارٍ، اور ناپاک بات کی مثال گندے درخت جیسی ہے جو زمین کے کچھ ہی اوپر سے اکھاڑ لیا گیا، اسے کچھ ثبات تو نہیں۔ یہ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 24، 25 اور 26 میں ہے کہ کلمہ جو خبیثہ ہے اس سے مراد کفر اور شجرہ خبیثہ سے خنتل یعنی اندرائن کا درخت مراد ہے، جس کی جڑ زمین کے اوپر ہی ہوتی ہے اور ذرا سے اشارے سے کیا ہے وہ اکھڑ جاتی ہے۔ یعنی کافر کے اعمال بالکل بے حیثیت ہیں، نہ وہ آسمان پر چڑھتے ہیں، نہ ہی اللہ کی بارگاہ میں وہ قبولیت کا درجہ پاتے ہیں۔ تو اسی طرح سے دیکھیں کہ آگے جو مزید ایک اور آیت ہے کہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ویضل اللہ الظالمین ویفعل اللہ ما یشاء۔ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ پکی بات کے ساتھ مضبوط رکھتا ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ہاں، ناانصاف لوگوں کو اللہ بہکا دیتا ہے اور اللہ جو چاہے کر گزرے۔ اب دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی اس کی تفسیر کچھ حدیث میں اس طرح سے آتی ہے کہ موت کے بعد قبر میں جب مسلمان سے سوال کیا جاتا ہے تو وہ جواب میں اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ بس یہی مطلب ہے اللہ کے اس فرمان کا، یثبت اللہ الذین آمنوا، صحیح بخاری میں ہے۔ ایک اور حدیث میں بھی ہے کہ جب بندے کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے اور اس کے ساتھی چلے جاتے ہیں اور وہ ان کے جوتوں کی آہٹ سنتا ہے، پس اس کے پاس 2 فرشتے آتے ہیں اور اسے اٹھا کر اس سے پوچھتے ہیں کہ اس شخص کے بارے میں تیری کیا رائے ہے؟ وہ مومن ہوتا ہے تو جواب دیتا ہے کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ فرشتے اسے جہنم کا ٹھکانہ دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ نے اس کی جگہ تیرے لیے جنت میں ٹھکانہ بنا دیا ہے۔ پس وہ دونوں ٹھکانے دیتا ہے اور اس کی قبر 70 ہاتھ کشادہ کر دی جاتی ہے اور اس کی قبر کو قیامت تک نعمتوں سے بھر دیا جاتا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ پھر ایک اور اثر میں بھی ہے کہ اس سے پوچھا جاتا ہے کہ من ربک ما دینک من نبیک، تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے اور تیرا پیغمبر کون ہے؟ بس اللہ تعالیٰ اسے ثابت قدمی عطا فرماتا ہے اور وہ جواب دیتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، و دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے، و نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور میرے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تفسیر ابن کثیر۔ تو یہ تھی مومن اور اس درخت کی دونوں میں مشابہت کیا ہے، یہ ایک چھوٹا سا آپ کو میں نے خلاصہ بتایا۔